फ़हल मिन मुद्दकिर वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला आपको और हमें तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे अल्लाह के फ़ज़ल से इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखें, आमीन। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 38 है। उसकी 2 आयतों का मुताला आज हम करेंगे। आयत नंबर 278 और 279, 278 और 279। सूद की हुर्मत का बयान चल रहा है इस रुकू में। सारा रुकू ही तकरीबन सूद के बारे में ही है। रुकू नंबर 38 सिर्फ पहली आयत इन्फाक फी सबीलिल्लाह की थी और उसके बाद सूद का ममानियत का जिक्र आ रहा है मुसलसल। चलते हैं आज के सबक की तरफ, देखते हैं अल्लाह ताला आज क्या फरमा रहे हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल बकरा रुकू नंबर 38 आयत 278 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा वज़रू मा बकिया मिनर रिबा इन कुंतुम मोमिनीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो। वज़रू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो। आमनुत्तकुल्लाहा, अल्लाह से डरो। ईमान वालो अल्लाह से डरो। इत्तकुल्लाहा, डरो अल्लाह से। वज़रू, और छोड़ दो। माँ बाकिया, जो बाकी रह गया है। मिनर रिबा, सूद में से। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। यहाँ अल्लाह ताला ने मोमिनों से खिताब किया है इस आयत में, और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि ईमान वालो, जो तुम्हारा सूद बाकी रह गया है वो तुम छोड़ दो। वो अब जितना ले लिया है वो तो ले लिया है, लेकिन अब तुम्हें पता चल गया है कि सूद हराम है और शदीद हराम है, तो इसको छोड़ दो। अब आपने देखा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा में सूद की ममानियत के बारे में इरशाद फरमाया कि सूद की हुर्मत के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जahलियत के तमाम सूद माफ़ किए जाते हैं, ख़त्म किए जाते हैं। और इस सिलसिले में मैं सबसे पहले अपने चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब का सूद माफ़ करता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान से शुरू किया और अपने चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब का सूद माफ़ किया। तो अल्लाह ताला ने हमें यही हुक्म दिया कि अगर ईमान वाले जो मोमिन हो चुके हैं, जो उस ज़माने में काफिर से मुसलमान हो गए थे, उनको हुक्म दिया कि आप सूद अब छोड़ दें, क्योंकि वो जाहलियत की बात थी। अब इस्लाम कबूल कर लिया तो अब अल्लाह के हुक्म के तहत आप लोग आ गए हैं, तो अब आपको सूद छोड़ देना चाहिए, मज़ीद नहीं लेना चाहिए लोगों से सूद, क्योंकि सूद जो है वो जुल्म होता है, दूसरों पे जुल्म करना होता है, और अल्लाह ताला जुल्म को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने अपने ऊपर जुल्म ऐ मेरे बंदो, मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम कर दिया है, तो तुम भी आपस में दूसरों पर जुल्म ना करो। तो सूद जो है वो जुल्म का मामला है, और सूद की हुर्मत इतनी शदीद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है सही बुखारी की, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, हदीस कुदसी है। फरमाया कि सूद का जो गुनाह है, सूद की 70 शाखें हैं, और उसका सबसे कम गुनाह जो है नाउज़ुबिल्लाह, वो किसी इंसान का अपनी माँ के साथ ज़िना करना है, नाउज़ुबिल्लाह। तो ये सूद की हुर्मत का अंदाज़ा इस हदीस से लगाया जा सकता है कि किस कदर बुरा है सूद खाना। लेकिन अगर हम समझें तो फिर अल्लाह ताला माफ़ करे और हदायत दे सबको। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, है वो लोगो जो ईमान लाए हो। इत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से। वज़रू, और छोड़ दो। माँ, जो ना बाकी रह गया। मिना रिबा, सूद में से। इन कुंतुम, अगर तुम हो। मोमिनीन, मोमिन। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान वालो, अल्लाह से डरो और जो सूद तुम्हारा बाकी रह गया उसे छोड़ दो, अब मज़ीद सूद ना लो, अगर तुम मोमिन हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक सूद के बदले 4 लोग जहन्नम में जाएंगे। सूद लेने वाला, सूद देने वाला, सूद की गवाही देने वाला और सूद को लिखने वाला। 4 किस्म के लोग जो हैं वो जहन्नम में जाएंगे एक सूद के पीछे।
اللہ تعالیٰ سب کو اپنے سامان میں رکھے اور ہدایت دے۔ فَإِن لَم تَفْعَلُوا، فا پس، ان اگر، لم نہ، تفعلوا تم کرو، فَآذَنُوا تو تیار ہو جاؤ، خبردار ہو جاؤ، بِحَرْبٍ جنگ کے لیے، من اللہ اللہ کے ساتھ، وَرَسُولِهِ اور اس کے رسول کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے پھر اس میں وعید سنائی ہے، فَإِن لَم تَفْعَلُوا فَآذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر تم ایسا نہیں کرو گے، اگر تم اسلام لانے کے بعد بھی سود نہیں چھوڑو گے تو پھر تیار ہو جاؤ اور اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے۔ سوچیں، تصور کریں کہ کس کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں جو لوگ سود کھا رہے ہیں۔ تو قرآن پاک میں منافقوں، مشرکوں، کافروں کے لیے بھی یہ لفظ نہیں استعمال ہوا جنگ کا، جو ان مسلمانوں کے لیے استعمال ہوا ہے جو سود کھاتے ہیں، کہ اللہ اور رسول کے خلاف جنگ ہے یہ۔ اگر جو سود بند نہیں کرتے، ختم نہیں کرتے سود لینا، تو وہ اللہ اور رسول کے ساتھ مسلسل حالت جنگ میں ہے، نعوذ باللہ۔ اور ان اگر، تم توبہ کر لو، فَلَکُمْ پس تمہارے لیے ہے، رؤوسُ اموالکم، رؤوسُ اصل زر، اصل مال، اموالکم تمہارے مالوں کا، وَإِن تُبْتُمْ فَلَکُمْ رؤوسُ اموالکم، اگر تم توبہ کر لو تو پھر اصل زر تمہارے مالوں کا جو اصل زر ہے وہ تمہارے لیے ہے۔ مطلب یہ کہ جو سود پہ دے رکھے ہیں پیسے، تو وہ اصلی جو رقم ہے وہ تم واپس لے سکتے ہو اور سود لینا بند کر دو۔ لا تظلمون، نہ تم ظلم کرو، تظلمون فعل مضارع ہے، نہ تم ظلم کرو، فعل مضارع معروف ہے، ولا تظلمون نہ تم پر ظلم کیا جائے گا، تظلمون فعل مضارع مجہول ہے، ولا تظلمون نہ تم پر ظلم کیا جائے گا، مطلب دنیا میں اگر تم دوسروں پہ ظلم نہیں کرو گے تو آخرت میں اللہ تم پہ بھی ظلم نہیں کرے گا، بلکہ دنیا میں بھی ظلم نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ۔ ظلم اللہ تو کرتا ہی نہیں ہے کسی پہ، وہ تو ہمارے ہی عملوں کی سزا ہوتی ہے جو ہمیں ملتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پھر ظاہر ہے جب تم دوسروں کا خیال کرو گے، رحم کرو گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو زمین والوں پر رحم کرے، من لا یرحم لا یرحم، جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جاتا۔ تم زمین والوں پر رحم کرو تو آسمان والا تم پہ رحم کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ان آیتوں پہ عمل کرنے کی، اور سود اگر کوئی لے رہا ہے، اول تو مجھے امید نہیں ہے کہ جو قرآن پڑھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، وہ یہ کام کرتے ہوں گے، لیکن اگر تھوڑا بہت کہیں کسی سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ ہمیں چھوڑنے کی توفیق دے، اور کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے، اگر ہم سے غلطی ہوتی ہے اور ہم معافی مانگ کے اللہ کی طرف رجوع کر لیتے ہیں، اللہ کا کہنا مان لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور اس شخص کو فوراً معاف کر دیتے ہیں۔ بس غلطی میں اور معافی میں ایک لمحے کی دیر ہوتی ہے کہ ہم توبہ کر لیں اور استغفار کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہر وقت تیار بیٹھا ہے ہماری خطاؤں کو معاف کرنے کے لیے۔ ضرورت صرف اس عمل کی ہے کہ ہم اپنے دل و دماغ کو اس طرف راغب کریں اور صحیح فرما بردار بنیں، کیونکہ اسلام تو نام ہی فرما برداری کا ہے۔ اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے آگے سرنڈر کر دینے کا نام ہی اسلام ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا فرما بردار اور مسلم بنائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔